गुजारिश करूंगा एडवोकेट फैज सैयद साहब से, उनको सुनने के लिए लोग बेताब हैं, अगर वो कह दिए तो लोग चले जाएंगे। तो इनका जो टॉपिक है, और मैं समझता हूँ वो अहम टॉपिक है, कि मुस्लिम्स लव फॉर इंडिया एंड देयर कंट्रीब्यूशन टू अ फ्री इंडिया, ये इनका उन्वान है। जनाब फैज सैयद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, अम्मा बाद। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह अज़्ज़ व जल के लायक़ व ज़िबा है जो तमाम जहानों का बनाने वाला और उससे पालने वाला है, और दरूद सलाम उसके आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मैं आप सबका इस्तक़बाल इस्लामी तरफ से करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चंद बातें बस मैं आपके सामने रखूँगा, चूँकि हिंदुस्तान से मोहब्बत के ताल्लुक़ से कुछ बातें मुझे रखने के लिए कहा गया है। वैसे ये उन्वान किसी के जवाब में हम नहीं कह रहे हैं, लेकिन बहुत सारी बार होता है कि लोगों के जहन में सवाल होते हैं, क्या इस्लाम में मुल्क से मोहब्बत का कोई तस्वुर है या नहीं है, या मुसलमान जो है रहते तो इस मुल्क में हैं और गाते किसी और मुल्क की है, ऐसा कोई मामला तो नहीं है। फिर मीडिया के अंदर भी कुछ फिल्म्स वगैरह ने ऐसा एक तस्वुर दिया कि अगर कोई आदमी मुसलमान हो तो उसको एक मुल्क का नाम लेना पड़ता है, उसके ताल्लुक़ से उसकी कसम खाना पड़ता है, उसकी तारीफ़ करना पड़ता है। तो लोगों में ऐसे एक तस्वुर जागे कि अरे हाँ, शायद मुसलमान नहीं करते अपने मुल्क से मोहब्बत। सबसे पहले मैं यहाँ रखता हूँ कि मुसलमान अपने मुल्क से मोहब्बत करता है इस बुनियाद पर कि हम तकदीर पर ईमान लाते हैं, और तकदीर पर ईमान रखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस मुल्क में पसंद किया कि हमें पैदा करें। तकदीर पर चूँकि हमारा ईमान है, तो अल्लाह ताला ने हमें इस मुल्क में पैदा किया, तो तकदीर पर ईमान का ये एक हिस्सा हुआ कि जब इस मुल्क में हम पैदा हुए तो जाहिर सी बात है हम ईमान लाते हैं कि अल्लाह ने हमें यहाँ पैदा करना पसंद किया हमारे लिए, तो हम यहाँ पैदा हुए। तो ये कोई ऐसी चीज़ नहीं याद रखी। और एक मिसाल दूंगा इतनी तफसीलात या कुरान और सुन्नत की दलील के मुकाबले में, कि एक कीड़ा भी जिस बिल में पैदा होता है उसको उससे मोहब्बत होती है, उसको सिखाना नहीं पड़ता है कि इस बिल से मोहब्बत करे। कीड़ा, छोटा सा जानवर, तो जाहिर सी बात है कि इंसान जिस मुल्क जिस वतन में रहता है उसको ऑटोमेटिकली उससे मोहब्बत होती है, ये बिल्कुल फितरी चीज़ है। और ऑप्शंस भी थे, ऐसा भी नहीं है कि इस मुल्क से मोहब्बत मुसलमानों को जाहिर करने की जरूरत है, ऑप्शंस भी थे। हम सब जानते हैं कि 1947 में खुला ऑप्शन था कि जिसको इस मुल्क में रहना रहे, या पार्टीशन के वक्त जो है वो इस मुल्क से चला जाए। अल्हम्दुलिल्लाह जो मुसलमान यहाँ बचे, जो तब नहीं गए तो अब सवाल ही नहीं होता है, जो तब नहीं गए अब सवाल कहाँ से उठता है। तो जाहिर सी बात है ये हमारा जो है अकीदा है, हम तकदीर पर ईमान लाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें पसंद किया, हमें चूज किया कि हम इस मुल्क में पैदा हो, ये सबसे बड़ी दलील है, याद रखिए। दूसरी चीज, जिस मुल्क से इंसान मोहब्बत करता है वहीं अपनी इबादत गाहें बनाता है। जिस जगह से मोहब्बत नहीं करता, टेम्पररी रहता है, वो अपनी इबादत गाहें नहीं बनाता है कभी। कोई इंसान अगर टेम्पररी किसी जगह रुकता है तो क्या वो थोड़ी देर रुकने के लिए वो अपनी इबादत गाह तैयार करेगा? मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में है, ठीक है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में सियासी एतबार से पॉलिटिकली इस्लाम बाद में आया, लेकिन हम जानते हैं इस्लाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हिंदुस्तान में आ चुका था। सहाबा की खबरें जो यहाँ मौजूद है ये इसकी दलील है। तो मुसलमान तो तब से यकीनन इस मुल्क के अंदर है, तो मसाजिद तैयार की गई, हम उसमें इबादत करते हैं, 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि जिस मुल्क से इंसान मोहब्बत ना करे वहाँ इबादत गाहें कायम करे और अपनी नमाज पढ़े और ये भी सोचे कबूल भी होती है बोलकर, है ना? तो जाहिर सी बात है ये इसके दलील है। मुसलमानों के कब्रस्तान और उनके नेक लोग, चाहे सहाबा की जो कब्रें हिंदुस्तान के अंदर ताबईन की है, तबे ताबईन की, और उसके बाद बहुत सारी, तो जाहिर सी बात है इंसान ऐसे मुल्क में मदफून नहीं करता अपने आप। इसकी अगर दलील चाहिए तो ब्रिटिश दौर के अंदर जो ब्रिटिश यहाँ बड़े बड़े लोग रहे उनकी खबरें आपको नहीं मिलेंगी इंडिया के अंदर। जब वो इंतकाल कर गए तो अपने मुल्क लेके जाया गया उनको उठाकर। तो मुसलमान इस मुल्क में मदफून है, दफन होता है, इसकी दलील है इस मुल्क से मोहब्बत उसकी, कि जहाँ पैदा हुआ वहीं दफन होना वो पसंद करता है, याद रखिए। तो ये मुसलमान की खबरें इस चीज की दलील है कि मुसलमान इस मुल्क से मोहब्बत करता है और अशद मोहब्बत करता है। मोहब्बत किसको कहते हैं? आम जबान में कहते हो वफादारी हो, दिफा के लिए इंसान खड़ा हो जरूरत पड़ने पर, ये तमाम चीजें आपको याद रखिए तारीख में मिलेंगी। अगर हम ब्रिटिश का दौर देखें या कॉलोनिज्म को देखें, चाहे फ्रेंच हो या डच हो या ब्रिटिश जिसने एक बहुत बड़े हिस्से पर हुकूमत की हिंदुस्तान के, या फिर ग्रेटर इंडिया जिसको कहेंगे बर्र सगीर जो था, तो बहरहाल अगर हम उसकी हम तारीख पढ़े तो ब्रिटिशर्स जब यहाँ आए तो यहाँ के रिसोर्सेस उन्होंने लिए और अपने मुल्क ले गए, क्योंकि उनको इस मुल्क से मोहब्बत नहीं थी। यहाँ के रिसोर्सेस, कच्चा माल यहाँ से ले जाया जाता, वहाँ प्रोडक्ट बनता उसका, और फिर वो यहाँ भी बिकता और दुनिया के और दूसरे इलाकों में बिकता था, ठीक। तो वो जब यहाँ रहे, लेकिन यहाँ की सारी इकोनॉमी, सारा चीज़ा, माल, दौलत, पैसा, और मैं समझता हूँ जाते जाते वो सब कुछ ले गए। ये बिल्कुल तारीखी बात है, हिस्टोरिकल है, मैं किसी कहानी नहीं सुना रहा हूँ।
مسلمان کی اس ملک سے محبت دیکھیے، وہ چاہے دنیا کے کسی علاقے سے یہاں آیا ہو، آپ کو ہسٹوریکل ریکارڈ بتائیے کہ مسلمان جس علاقے سے آئے ہو، یہاں سے انہوں نے وہ چیز اپنے ملک لے کر وہاں اس کو ڈیولپ کیا اور اس ملک کو برباد کیا۔ جب یہاں آئے پورے ارادے اور عزم کے ساتھ آئے، اسی ملک میں رہے، اسی ملک کو ڈیولپ کیا، اور تمام چیزیں جو اتنی الحمدللہ ہندوستان کے اندر چاہے قلعوں کے شکلوں میں ہوں، یا لال قلعہ جس پر ترنگا لہرایا جاتا ہے، چاہے وہ 15 اگست کا معاملہ ہو، 26 جنوری کا معاملہ ہو، انڈیپینڈنس ڈے ہو، تو یہ اس کی ایک دلیل ہے یاد رکھیے قلعوں کا موجود ہونا۔ اسی طرح تاج محل جس کے تعلق سے کہا جاتا ہے دنیا کی سب سے خوبصورت عمارت ہے، اس کا یہاں وجود میں ہونا، یہ تمام چیزیں اس چیز کی دلیل ہے یاد رکھیے کہ مسلمانوں کو اس ملک سے بڑی محبت ہے۔ اور انڈیا گیٹ کے تعلق سے آپ نیٹ پہ تھوڑا دیکھ لیں، انڈیا گیٹ کے تعلق سے یہ طے ہوا تھا کہ اس کے اوپر جو لوگ شہید ہوئے ملک کے لیے یا جنہوں نے قربانیاں دی ان کے نام لکھے جائے، تو 82,000 نام طے ہوئے کہ اس پہ لکھے جائیں گے، لیکن پورے نہیں لکھے جا سکے اسٹونز، 14,000 سم تھنگ نام اس پہ لکھے گئے، باقی چھوڑ دیے گئے۔ تو ایک ویب سائٹ کے اوپر باقی نام اب ڈالے گئے کہ اس پہ چڑھا دیے گئے کہ لوگ دیکھ رہے کون کون تھے جن کے ڈالے جانے والے تھے۔ اس میں نے جب سرچ کیا تو خالی عبداللہ ہے تو 4,000 عبداللہ تھے اس کے اندر، اور بھی دوسرے نام ہوں گے لیکن صرف عبداللہ نامی 4,000 لوگ تھے اس کے اندر۔ تو ظاہر سی بات ہے یہ کوئی معمولی چیز نہیں یاد رکھی، 4,000 اور بھی نام ہوں گے کتنے، لیکن میں صرف عبداللہ ایک جنرل نیم ہے، 4,000 آگے اس کے اتنے لوگ عبداللہ تھے جو شہید ہوئے۔ تو بہرحال اس ملک کے لیے، اس وطن کے لیے، اس وطن عزیز کے لیے مسلمانوں نے جب ضرورت پڑی خون دیا، ہر قسم کی قربانی دی، اور ہندوستان کی آزادی کے لیے جو سب سے پہلے آواز اٹھی وہ شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اٹھائی تھی، اور انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ ملک اب غلام ہو چکا ہے، اس کو آزاد کرنا ہم پر واجب اور فرض ہے، اور فتویٰ جاری کیا تھا کہ انگریزوں کے خلاف لڑنا ہم پر واجب اور فرض ہے۔ اور انہوں نے جو فتویٰ دیا تھا یہ کہا تھا کہ ہمارے لیے جہاد واجب ہے کہ ہم ان سے لڑے، ان کے ظلم کے خلاف جو ہے آواز اٹھائی، یاد رکھیے۔ تو یہ بھی اس کی دلیل ہے۔ اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے یہ ایک اپیل کروں گا میں کہ سب سے پہلے تو اپنی تاریخ کو ہم جانیں، اپنی ہسٹری کو ہم پہچانیں، یاد رکھیں۔ اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، ایسا رام پنیانی جی نے جو ایک بات کہی تھی، وہ کبھی ہم سے اگر سوال کرے کہ آپ ملک سے محبت کرتے ہیں، تو یہ ایکچولی آئس برگ کا ایک ٹپ ہے، سمندر میں ہوتا ہے نا برف ہوتی ہے تو اس کا ایک نوک ہوتی ہے لیکن اندر پہاڑ جیسا ہوتا ہے، یہ ٹپ ہے۔ ہم کو کہیں نہ کہیں پورے آئس برگ کو جو ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ کیوں سوال کیا جا رہا ہے؟ کسی بھی عام انسان سے اچانک پکڑ کے پوچھیے آپ نے والد سے محبت کرتے، والدہ سے کرتے، پزل ہو جائیں گا، اچانک کیوں پوچھا جا رہا ہے مجھ سے سوال، کوشچن ہی کیوں کیا جا رہا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ ریزن ہے۔ تو یاد رکھیے یہ سوال ہی غلط ہے کسی سے پوچھنا جو اس ملک میں رہتا ہے، سب کچھ یہاں کے لیے کرتا ہے۔ دوسرا، مسلمانوں نے آج کیا اس ملک کو دیا؟ الحمدللہ مسلمان غریب ہو امیر ہو مختلف دنیا کے ممالک میں جاتے ہیں، کماتے ہیں، اور لا کر جو ہے ظاہر سی بات ہے فارن کرنسی انڈیا میں لاتے ہیں، انڈین گورنمنٹ کو اس کا فائدہ ہوتا ہے، اس ملک کو اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ سائنس ٹیکنالوجی کے اندر مسلمان کا اپنا کنٹریبیوشن ہے، میں سمجھتا ہوں بہت تفصیلات میں میرے کو جانے کی ضرورت نہیں۔ اے پی جے عبدالکلام اس کی ایک مثال ہے۔ اس کے علاوہ کئی اور چیزیں ایسی یاد رکھیے جو تاریخ کے اندر آپ کو ملیں گی۔ مسلمانوں کا کنٹریبیوشن چاہے وہ آزادی کے اندر ٹیپو سلطان سے شروع ہوتا ہے، اس کے بعد بہت ساری اور بھی چیزیں یاد رکھیے، تو مسلمانوں نے اس ملک کے لیے بہت سارا کنٹریبیوشن کیا ہے۔ نوجوانوں کو، نئی نسل کو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اپنی ہسٹری اور تاریخ کو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ جو لوگ تھوڑی سی لالچ دے کر یا بہکا کر یا اسلام کا، دین کا مس انٹرپریٹ کر کے آپ کو شارٹ کٹس دکھانا چاہتے ہیں، چھوٹا راستہ اپنا کے سیدھا جنت میں جانے کا، تھوڑا سی غور اور فکر کی ضرورت ہے۔ اور مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے کہ نوجوانوں سے اس دین پر یا لوگوں سے اس دین پر چل کر زندگی گزارنا مشکل ہے، لیکن اس دین کے نام پر مرنے کے لیے جب بھی کھڑے ہو جاتے ہیں۔ مطلب اس دین پر جو زندگی گزارنے کا طریقہ اسلام پیش کرتا ہے اس پر تو عمل نہیں ہوتا ہے، لیکن کوئی اس کے لیے اگر مر جاؤ تو یہ تو اس کے لیے ہم ریڈی ہے۔ یہ بہت تعجب اور امیزنگ بات ہے، یاد رکھیے۔ تو لہٰذا بہت سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یوتھس کو، خاص طور سے پیرنٹس کو، ان کے والدین کو اپنے یوتھس کو گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ علماء سے یوتھس کو، نوجوانوں کو رابطہ قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ صحیح اور غلط کا فرق سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جہاد اور فساد کا ڈفرینسیشن آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے، ورنہ اللہ رحم کرے کہیں ہم ایک چیز کہہ رہے ہیں اور دوسرا نہ اس کے بدلے کر دے۔ یہ بڑی اہم چیزیں، تو یہ چند باتیں تھی جو میں نے ضروری سمجھی، اہم سمجھی کہ بہرحال آپ کے سامنے رکھوں۔ اللہ رب العزت دعا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو اس ملک میں امن و امان کے ساتھ رہنے کی جو ہے توفیق عطا فرمائے۔ ہم تمام کو دین اسلام کی دعوت اپنے جو برادران وطن تک جو صحیح میسج ہے پہنچانے کی توفیق دے۔ جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ایمان پر ہو۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔